نقشے قدم پہ چلتے رہیں گے کشمیر کی آزادی تک. تیرے نقشے قدم پہ چلتے رہیں گے کشمیر کی آزادی تک. گردنیں کٹواتے رہیں گے بھارت کی بربادی تک. گردنیں کٹواتے رہیں گے بھارت کی بربادی تک. اے شہید ملت تیری عظمت کو سلام. تو نے اونچا کر دیا دنیا میں کشمیر کا نام. 11 فروری کا دن ہے اور تیری برسی ہے آج. 11 فروری کا دن ہے اور تیری برسی ہے آج. تا قیامت کرتا رہے گا تو قوم کے دلوں پہ راج. 11 فروری کا دن ہے اور تیری برسی ہے آج. تا قیامت کرتا رہے گا تو قوم کے دلوں پہ راج. یہی نذرانہ ہے پاشا کا تجھ کو اے شہید اسلام. یہی نذرانہ ہے پاشا کا تجھ کو اے شہید اسلام. رتبہ دیا جو خدا نے تجھے ہر کسی کو ملتا نہیں یہ مقام. یہی نذرانہ ہے پاشا کا تجھ کو اے شہید اسلام. حق دوں گا چاہے وہ اللہ کے پاکستان کرے یا خود مختار رہے. میں اپنے شہید کا ایک کہتا ہوں وہ شاعر نے کہا تھا فنا فی اللہ کی بے میں بقا کا راز مضمر ہے. جسے مرنا نہیں آتا اسے جینا نہیں آتا. شہید قائد نے اپنا کل ہمارے آج پہ قربان کر دیا. آج اگر دنیا میں کشمیر کا نام لیا جاتا ہے تو وہ شہید مقبول بٹ کی وجہ سے لیا جاتا ہے. میں چند الفاظ مقبول بٹ شہید کی تحریک میں اس کے افکار پہ کہوں گا. اے مقبول بٹ میں تیری تحریک کو، تیرے افکار کو، تیرے نظریے کو، تیری سوچ کو، تیری قبر کو، تیرے حشر کو چومتا ہوں، خراج عقیدت کا سلام پیش کرتا ہوں. کل ہمارے آج کے لیے قربان کیا. میں تیرے روح سے وعدہ کرتا ہوں جب تک زندہ رہوں گا تیرے نظریے پہ، تیری سوچ پہ اس قوم کو جینے کا ڈنگ سکھایا. تم ایسے کرنا کوئی جگنو کوئی ستارہ سوال رکھنا. یوم محمد مقبول بٹ آج کا یہ دن ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور تمام دوسرے جتنے بھی شہید ہیں ان کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں. اور گورنمنٹ آزاد کشمیر کا آج کا دن یوم بسم نو منانے پر ان کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور یونائٹڈ نیشن سے اپیل کرتا ہوں کہ محمد مقبول بٹ شہید کی جستے خاکی جو داڑ جیل میں ہے اس کو فیور آزاد کشمیر میں شفٹ کیا جائے. اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں. پاکستان زندہ باد، آزاد کشمیر زندہ باد. تازہ کب آئے گی تو، خزاں کا موسم گزر چکا ہے. بہار تازہ کب آئے گی تو، خزاں کا موسم گزر چکا ہے. میرا لہو اب شفق کی صورت ہر ایک افق پر چمک رہا ہے. میں کوہساروں کی سرزمین کو لہو سے اپنے سیراب کر چکا ہوں. میں کامیابیوں سی آزمائش کی بھٹیوں سے گزر چکا ہوں.
शहीद की बरसी के हवाले से आप सब लोग हम सब लोग ठीक है। सबसे पहले मैं मुकम्मिल और आप सब मकबूल भट्ट शहीद ने जहाद कश्मीर जदोजहद आज़ादी अगर अपनी जान कुर्बान कर दी, आज वो पूरी दुनिया में अमर हो चुके हैं। और यही वजह है कि आज पूरी दुनिया में उनके चाहने वाले उनकी बरसी मना रहे हैं और भारत के ख़िलाफ़ अपना एहतजाज जो है वो पूरी दुनिया में रिकॉर्ड करा रहे हैं। भारत में शुरू दिन से ही जो कश्मीरियों के हकूक़ ख़त्म किए हुए हैं और आज वो तकरीबन 600 दिन होने वाले हैं कि उन्होंने मकबूजा कश्मीर में जो ज़ालिमाना कर्फ्यू लगाया हुआ है, जो जुल्म के पहाड़ वहाँ पे हमारी माओ बहनों पे, हमारे भाइयों बुजुर्गों पे तोड़े जा रहे हैं, वो पूरी दुनिया के लिए लम्हा फिक्रिया हैं। और ये दहशत गर्द मोदी है, इस दहशत गर्द मोदी ने ताकत पे जोर पे जो है वो कश्मीर को दबाने के लिए, कश्मीर की जदोजहद आज़ादी को दबाने के लिए जो मज़मूम मकासद शुरू कर रखे हैं, तने दाग दाग मिटा दिया। जो बचे हैं संग समेट लो, दिले रेजा रेजा गवा दिया। मेरे चार अगर को नवीद हो, सफ़े दुश्मना को खबर करो। जो कर्ज रखे थे जान पर वो हिसाब आज चुका दिया। जो रुके तो कोई गिरां थे हम, जो चले तो जान से गुजर गए। ज़हीर यार कदम कदम तुम्हें यादगार बना दिया। मकबूल भट्ट आज़ादी पसंदों के, कश्मीरियों के माथे का झूमर है। उसकी कुर्बानी और अफजल गुरु की कुर्बानी और इस तरह से हज़ारों कश्मीरियों की कुर्बानियाँ हमारे लिए मशले राह हैं। असल में मकबूल भट्ट हमें आज़ादी का मतलब समझाना चाहते थे कि कश्मीरियों आज़ादी क्या होती है, ये हमसे सीखो। लेकिन इस अफसोस के साथ कि आज़ादी का मतलब अभी तक हम समझ नहीं पाए। जबीर कदर पलक पर रुई नहीं, कहाँ कहाँ नलुदा काफिला फकीरों का मुताहे दर्द में लेकर कमी नहीं। आज हम सब लोग यहाँ शहीद कश्मीर, कायद हुर्रियत, तहरीक आज़ादी कश्मीर के सुर्खेल सैयद मकबूल अहमद भट्ट शहीद को खराज अकीदत पेश करने के लिए और तजदीद अहद करने के लिए जमा हुए हैं। मेरे भाइयों, मकबूल भट्ट शहीद का शुमार दुनिया की चंद अजीम हस्तियों में होता है। वो चंद गिनी चुनी हस्तियां जो दुनिया के अंदर आज भी याद किया जाता है, जिनको उनके अंदर शुमार होता है। मकबूल भट्ट शहीद ने अपनी मुख्तसर सी जिंदगी के अंदर बेमिसाल लाजवाब तारीख रकम करके पूरी दुनिया तक अपना नाम रोशन किया है। और जब तक ये दुनिया है, जब तक ये सूरज चांद है, इंशाअल्लाह मकबूल भट्ट शहीद का नाम जिंदा सलामत रहेगा। मेरे भाइयों, हम में से हजारों लाखों अरबों लोग इस दुनिया से चले जा चुके हैं, लेकिन उनकी आज कोई पहचान नहीं है, आज उन्हें कोई याद नहीं करता। सिर्फ उन लोगों को जो इनकलाबी थे, जिन्होंने दुनिया के अंदर अपनी जदोजहद से तारीख रकम की है, सिर्फ उन्हीं को याद किया जाता है।